आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माइज़त बंदो मशरानो कशरानो ज़रानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लकशी के सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, जादू जिन्नात के मुतालिक, या फिर आप जादू जिन्नात के मरीजों का आप इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर आपको मेरी हेल्प की ज़रूरत है, उसके लिए भी आप रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग चिल्लकशी हमारी सरपरस्ती में करना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। ज़ोंग वाले नंबर पर आप व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। कॉल पर बात करने के लिए दोनों नंबर अवेलेबल होते हैं। दोपहर 3 से लेकर शाम 5 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। शाह साहब, अगर किसी सदक़े से ऊपर से हम गुज़र जाएं तो क्या इसका असर हम पर आ जाता है या नहीं आता? बहुत सारे लोग इस बात को नहीं मानते, लिहाजा दुरुस्त जवाब से आगाह कर दें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, सदक़े के मामलात जो हैं आपको बताता चलूँ कि सदक़े का अमल कैसे किया जाता है। सबसे पहली बात तो ये समझने की है, जादूगरों के पास लोग जाते हैं, काले इल्म वालों के पास जाते हैं, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दीन का लिबादा ओढ़ के उसके अंदर काले इल्म को प्रमोट करते हैं, उसके अमल कर रहे होते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। तो उनके पास लोग जाते हैं कि हमने फ़लाँ बंदे को या फ़लाँ बंदी को हमने तबाह करना है, ज़लील करना है, उसकी ज़िंदगी को ख़त्म करना है। तो उसके लिए वो कहता है कि सदक़े का अमल तैयार किया जाता है। सदक़े के अमल के अंदर बेसिकल गोश्त होते हैं, या फिर उसकी जो हराम हड्डी होती है जानवर की, जिसको कट न लगा हो, उसके ऊपर अमल करते हैं। इसके साथ कुछ दालें डालते हैं, कुछ लाल कपड़े डाले जाते हैं। इस अमल को तैयार करने के बाद उससे ये कहा जाता है साहिल से कि उस जगह पर जाकर डाल दें जिस जगह से आपका मुतबादिल बंदा, जिस बंदे को आपने तबाह करना है, जिसको आपने ख़त्म करना है, उसकी ज़िंदगी को अज़ाब बनाना है, उसकी राह गुज़र में आपने डाल देना है। अब होता ये है कि जब उसके राह गुज़र में डालते हैं, उनका मकसद मिशन ये होता है कि वो बंदा या वो बंदी यहाँ से गुज़रेगा, उसका पाँव इसके ऊपर आ जाएगा, ये इसके ऊपर से गुज़र जाएगा, तो उसके अंदर तबाही हो जाएगी। हकीकत ये है, अमलियात के अंदर जादू के ज़ोर पर, काले इल्म के ज़ोर पर, सिफल इल्म के ज़ोर पर इस तरह के अमल किए जाते हैं और इसके अंदर तबाही बिल्कुल होती है। ये हकीकत है। बहुत सारे मरीज़ ऐसे आते हैं जिनके साथ ये मामलात किए जाते हैं। लेकिन कुछ मरीज़ ऐसे होते हैं जिनके ऊपर इस तरह का अमल किसी किस्म का काम नहीं करता, बिल्कुल फ्लॉप हो जाता है। वो लोग होते हैं जो नमाज़ों की पाबंदी करने वाले होते हैं, वज़ू के अंदर रहने वाले होते हैं, या फिर अपने माइंड के मज़बूत लोग होते हैं, उनको ये जादू कुछ नहीं कर सकता। बहुत सारे आमिलीन के इस तरह के मैं चैलेंज कर चुका हूँ कि बहुत सारे आमिलीन ने मुझे ये कहा कि हम कब्रिस्तान के अंदर जो दफन-शुदा जादू है उसको हम दबाएँगे, आप निकाल के दिखाएँगे तो हम आपको मान जाएँगे, क्योंकि उसको निकालने से बहुत सारे आमिलीन उसमें ये कहते हैं कि लोग मर जाते हैं या तकलीफ के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। इसी तरह कुछ तावीज़ भी ऐसे लिखे जाते हैं जब आदमी उनको दबाता है। इसी तरह बहुत सारी कहावत भी है कि घर से जो भी तावीज़ आपको मिलते हैं, आप फ़ौरन उसको पानी के अंदर बहा दें, साफ़ पानी के अंदर, उसके साथ किसी चीज़ का सदका दें, क्योंकि उसका असर जो होता है, उसके जो नकूश के लवाज़मात होते हैं, वो उस बंदे के ऊपर बाज़-औक़ात आ जाते हैं। मिसाल के तौर पर जो तावीज़ कब्रिस्तान के अंदर दबाया जाता है, या तो किसी डेथ के लिए दबाया जाता है, किसी की मर्डर करने के लिए, या फिर उसकी तबाही के लिए दबाया जाता है। जो बंदा उसको निकालता है तो उसके ऊपर असर आता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस तरह के बहुत सारे काम ऐसे किए, उनके साथ मुकाबले के साथ उनको वो तावीज़ निकाल के दे दिए, मुझे कुछ नहीं हुआ। बात यही है कि जो बंदे माइंड के पक्के होते हैं उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त महफूज फरमाता है, क्योंकि जो जादू है ये बेसिकल आपके माइंड सेट के साथ चलता है। अगर आप इसको इजी लेते हैं, यकीन मानिएगा कुछ नहीं आपका नुकसान होता है। अगर आप इसको सर पे चढ़ा लेते हैं तो फिर बहुत सारे मामलात होते हैं। इसके साथ मैं हमेशा कहता हूँ कि दोनों ऑप्शन होते हैं। जो बंदा सही माइंड का है उसको कुछ असर नहीं होता, वो उसके ऊपर से चढ़ जाए, वो उसके ऊपर बैठ जाए, कुछ भी उसको नहीं होगा। जो बेचारे कमज़ोर होते हैं, जिनके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आई होती है, तो वो सिर्फ एक बहाना बन जाता है, उसकी ज़द के अंदर आ जाते हैं। हज़रत, आपकी सब बातें अच्छी हैं लेकिन आप टोपी लगा दिया करें। ये देखें, टोपी लगा ली है। यकीन मानिएगा कि मेरी एक मजबूरी है जिसकी वजह से मैं टोपी ज़्यादा देर नहीं पहन सकता। मुझे टोपी पहनना पसंद है और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत भी है, इसको पहनना चाहिए। लेकिन मेरी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं ज़्यादा नहीं पहन सकता। और आपने परेशान नहीं होना, ज़लज़ले की वजह से मोबाइल नहीं हिल रहा, दलता हवा चलेगी, इस वजह से ये मोबाइल हिल रहा है मेरे स्टैंड के अंदर। आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना। क्या रमज़ानुल मुबारक में सारे शयातीन कैद हो जाते हैं या सारे शयातानों के सरदार कैद हो जाते हैं? इसकी हकीकत क्या है? कुरान पाक में आता है तमाम शयातीन कैद हो जाते हैं जो रमज़ान मुबारक के अंदर हमें तंग करते हैं, जो अवाम को कीड़ा हो जाता है, अवाम एक दूसरे को तंग करती है, दूसरे का हक मारती है।
آپ نے خاص طور پر پاکستان میں دیکھا ہوگا، میں پاکستان کے اندر رہتا ہوں تو اس کی بات کروں گا، جب رمضان مبارک نزدیک آتا ہے تو ہر چیز کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں، پہلے سے زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو اسی طرح کے معاملات وہ ہوتے ہیں کہ جو ہم پورا سال گناہ کرتے ہیں، اس کے جو اثر ہیں وہ ہمیں رمضان مبارک کے اندر بھی ہماری صحت پہ نہیں پڑتے، کیونکہ اس وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ جب آدمی ایک گناہ کرتا ہے اس کے دل کے اوپر ایک کالا نشان لگ جاتا ہے، اگر اس کی توبہ نہیں کرتا، دوسرا گناہ کرتا ہے تو دوسرا نشان لگ جاتا ہے، تیسرا لگ جاتا ہے، اس طرح کرتے کرتے اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد اس کو گناہ اور ثواب کا پتہ نہیں لگتا۔ اسی طرح جو لوگ پورا سال گناہ کرتے ہیں اس کو رمضان مبارک کے اندر بھی کسی چیز کا احترام نہیں رہتا، ان کا دل سیاہ ہو چکا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پھر لوگ کہتے ہیں کہ اگر شیاطین قید ہیں تو یہ لوگ پھر گناہ کیوں کرتے ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ پورے سال جو ہم اپنے گناہ کرتے ہیں اس کا جو معاملات ہے رزلٹ وہ ہمیں اس کے اندر بھی ملتا رہتا ہے۔ السلام علیکم، ایگریمنٹ والے چلہ کشی میں جب جنات حاضر ہوتے ہیں تو وہ کون سی زبان میں ایگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں کرتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایگریمنٹ کے اندر جنات کی جو اوریجنل زبان ہے وہ بولتے ہیں، اس کے ساتھ اگر تو آپ نے صحیح پڑھائی کی ہے وہ آپ کے اوپر مانوس ہو جاتے ہیں۔ پھر جنات کو بہت ساری زبانیں آتی ہیں، کیونکہ بہت ساری کنٹریاں گھومتے ہیں، بہت سی جگہ پہ جا سکتے ہیں، بہت سارے مریضوں کے ساتھ چپک جاتے ہیں، عاملین جب ان کو قید کرتے ہیں تو بہت سارے معاملات ان کے ساتھ ہوتے ہیں، بہت ساری زبانیں ان کو آتی ہیں۔ اگر تو آپ کے ساتھ مانوس ہو چکے ہیں تو پھر وہ آپ کو آپ کی لینگویج کے اندر بات کر لیں گے، بہت ساری اس کے لیے آسانی ہے۔ اگر اس کے اندر یہ معاملات نہیں، آپ نے ویسے فارمیلٹی کے لیے کیا، پھر جو ان کی اوریجنل زبانیں ہیں تو وہ اس سے ڈسکس کرتے ہیں، ان کی اپنی زبانوں کے اندر بہت ساری زبانیں پائی جاتی ہیں۔ السلام علیکم بھائی، کیا کوئی ایسی زکوٰۃ ہے جس کو ایک دفعہ ادا کرنے سے پوری زندگی کے لیے ہم عامل بن جائیں، دوبارہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرنی پڑے، جس کو روزانہ نہ پڑھنا پڑے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہت ساری ایسی زکوٰۃیں ہیں جس کو میں خود بھی کر چکا ہوں، ایک دفعہ زکوٰۃ دی ہے، پوری زندگی کا الحمدللہ اس کا اثر رہتا ہے اور اس کا رزلٹ بھی ملتا ہے۔ نمبر 2 پر جو روزانہ پڑھی جاتی ہے وہ زکوٰۃ نہیں ہوتی، وہ اس کی مدامت ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ تالا لگاتے ہیں نا، تو تالے کے ساتھ چابی اگر آپ استعمال نہیں کرتے تو تالا نہیں کھلتا۔ دوسرا آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو تالے کو توڑتے ہیں، اس کو خراب کرتے ہیں، تو تب وہ آپ کا راستہ بحال ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب آپ کسی چیز کی زکوٰۃ کر لیتے ہیں تو اس کی مدامت اس وجہ سے ضروری ہوتی ہے کہ اس کا اثر برقرار رکھنے کے لیے، اس کی طاقت برقرار رکھنے کے لیے تو آپ کو مدامت کرنی پڑے گی۔ اگر آپ اس کی مدامت نہیں کرتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا اثر پھر آپ کو نہیں رہے گا، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب آپ کسی کو یاد کرتے ہیں نا، جیسے اللہ رب العزت کا بھی حکم ہے کہ جو بندہ مجھے کسی محفل کے اندر یاد کرتا ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں فرشتوں کی محفل کے اندر اس کو یاد کرتا ہوں۔ اسی طرح مدامت کے بھی معاملات ہیں کہ جب آپ اس کی مدامت پڑھتے ہیں تو جنات آپ کے ساتھ، اللہ کی جو نوری مخلوق ہے وہ آپ کے ساتھ ایکٹیو رہتی ہے۔ اگر آپ اس کی مدامت نہیں دیتے تو پھر وہ آہستہ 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 دور ہو جاتی ہے، پھر ان کو بھی آپ کی پرواہ نہیں رہتی کہ آپ کسی مصیبت میں پھنسے ہیں، یا جس طرح مرضی اپنی زندگی گزارتے ہیں وہ پھر اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ تو اس وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ جو مدامت ہے وہ کرنی چاہیے۔ پھر اس کے اندر لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے بہت ساری زکوٰۃیں دی ہیں تو اس کی مدامتیں دینا یہ اتنا کیسے ضروری ہے؟ تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ چند تھوڑی سی زکوٰۃیں دے لیں، اس کی مدامت دیتے رہیں، یا پھر اس بندے سے وہ کریں۔ میرے پاس بھی کچھ ایسے عمل ہیں جن کی مدامت میں نہیں کرتا، لیکن ان کی جب ضرورت آتی ہے تو اس کے ساتھ اس کی مدامت دینے کے بعد تھوڑا سا صدقہ دے دیتا ہوں، دینے کے بعد اس عمل سے کام لے کے پھر اس کو میں ٹھپ کر دیتا ہوں، بند کر دیتا ہوں۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ میری